जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के एक एयर अताशी हैं, डिफेंस अताशी हैं, जो कि इंडोनेशिया में एक यूनिवर्सिटी में लेक्चर दे रहे थे और सेमिनार था इंडियन पाकिस्तान की जो रिसेंटली जंग हुई उस हवाले से। वहाँ पे उन्होंने जब सवाल जवाब हुए तो उनकी आवाज़ जो है वो सुनाई दे रही है, और उसमें वो कह रहे हैं कि जो इंडियन एयर फोर्स ने जो जहाज़ लूज़ किए हैं, उसके बारे में बता रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि ये जहाज़ इसलिए लूज़ किए हैं बिकॉज़ कि इंडिया की जो सियासी लीडरशिप है, उसने हमें मना किया था कि अटैक नहीं करना पाकिस्तान की एयर डिफेंस के ऊपर या पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर अटैक नहीं करना। ये इंडियन जो अटैची हैं, उन्होंने बात की है वहाँ पे। आई थिंक इन कैप्टन हैं इंडियन नेवी के शिव कुमार, ये उन्होंने एक सेमिनार में बात की। जारी बात है इन कैप्टन साहब की तो सर्विस गई, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा एक फियास्को शुरू हो गया है इंडिया के अंदर, जिसमें वो यही बात कर रहे हैं कि जनाब आपने ये किया क्या है और ये बात हुई क्या है, ये किस तरह इन्होंने बात कर दी। अब ऑपोजिशन इंडिया के पीछे पड़ गई। अब इंडिया के जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं, आपको याद होगा अनिल चौहान साहब, बड़े उन्होंने एक जो ब्लूमबर्ग को इंटरव्यू दिया था आई थिंक सिंगापुर के अंदर, कि उन्होंने कहा था कि वी लॉस्ट द जेट्स, दैट इज नॉट इम्पॉर्टेंट, व्हाई वी लॉस्ट द जेट, ये इम्पॉर्टेंट है। लेकिन जब वो हमारी चीज़ें बेहतर हो गई तो हम वो आ गए, और फिर हमने अपनी टैक्टिक्स चेंज की। हम मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे जाके हमले किए, और फिर हमने वो जो पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम था उसको तबाह किया, सो ऑन एंड सो फोर्थ। अब इंडियन जो डिफेंस अताशी साहब हैं, वो उन्होंने भी एक क्रिटिकल फैक्टर को हाईलाइट किया, और उन्होंने कहा है कि जो इंडियन एयर फोर्स के जो फाइटर जेट्स हैं, वो सख्त पॉलिटिकल ऑर्डर को फॉलो करते हैं, स्ट्रिक्ट पॉलिटिकल ऑर्डर। मोदी गवर्नमेंट, मैंने आपको एक चीज कही थी अगर आपको याद हो तो, मैंने कहा था देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन पाकिस्तान आर्म फोर्सेस एंड इंडियन आर्म फोर्सेस। द डिफरेंस बिटवीन पाकिस्तान आर्म फोर्सेस एंड इंडियन आर्म फोर्सेस इज कि पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस जो है वो खुद फैसला करती है। पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस खुद फैसला करती है। इंडिया के अंदर वहां पे सियासतदान उनको बताते हैं ये करो और वो ना करो। तो उससे जो इंडियन फौज का जो मोरल है या उनकी जो कैपेबिलिटी है, देखें इंडियन फौजी बड़े कमाल के होंगे। दे मस्ट बी वेरी प्रोफेशनल, दे आर वेरी प्रोफेशनल इंडीड। वो बहुत प्रोफेशनल हैं, बहुत काम करते हैं, बड़े नेशनलिस्ट हैं। बट द प्रॉब्लम इज कि जब हर वक्त सियासतदान पीछे से ठूंग ठांग कर रहे हों, नौकाचाकी कर रहे हों, तो फिर यही होगा ना। अब इंडियन जो डिफेंस अताशी ने ये कहा है कि जी जो इंडियन एयरफोर्स के फाइटर जेट्स थे वर ऑपरेटिंग अंडर स्ट्रिक्ट पॉलिटिकल ऑर्डर्स फ्रॉम द मोदी गवर्नमेंट, कि पाकिस्तान की मिलिट्री इंस्टॉलेशन या एयर डिफेंस सिस्टम को हिट नहीं करना। और ये जो लिमिटेशन थी हमारे ऊपर, इसकी वजह से हम, क्योंकि एक न्यूक्लियर एनवायरनमेंट है, ठीक है जी, ये एक न्यूक्लियर एनवायरनमेंट है और इस न्यूक्लियर एनवायरनमेंट में हमें ये चीजें करनी थी। लेकिन पाकिस्तानी साइड ने क्या किया, पाकिस्तानी साइड ने कोई लिमिटेशंस नहीं रखी, ठीक है ना जी। और हमें पाकिस्तानी साइड को क्या था, हिट देम। जो मुझे बताया गया, जो मैंने सुना, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान का जो एयर चीफ है उसने पाकिस्तानी अपने फाइटर पायलट्स को ये कहा था, आई नीड राफेल, मुझे राफेल चाहिए, ब्रिंग इट। जैसे मेजर गौरव साहब कहते हैं ना, मुझे आसम मुनीर का सर चाहिए। वो तो खैर चले, वो मोहब्बत में कहते हैं, उनका प्यार है जनरल आसम मुनीर से। लेकिन इन रियलिटी जो पाकिस्तान की एयरफोर्स चीफ ने क्या कहा, उसने कहा कि मुझे राफेल तबाहशुदा चाहिए। उनका जो प्राइड है वो राफेल में है, तो हिट द राफेल। जब उन्होंने राफेल को हिट किया तो प्राइड नीचे आ गया, वो सारा कॉन्फिडेंस, हर चीज खत्म हो गई। इसीलिए 2 दिन जहाज नहीं उड़ा सके ना।
یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ CDS چوہان صاحب نے کہا تھا کہ ہم 2 دن جہاز نہیں اڑا سکے. دیٹ از امپورٹنٹ. سو وہ جو ٹیکٹیکل ڈس ایڈوانٹیج تھا انڈیا کو, یا انڈین ملٹری لیڈرشپ جو ہے اس نے کوئکلی وہ ساری چیزوں کو اپروچ کو ٹھیک کیا, اپنی ٹیکٹکس کو ریوائز کیا, اور پھر انہوں نے برہموس اور باقی ساری چیزیں ہٹ کی. میں نے آپ کو یہ بات کہی تھی کہ there is a difference between the thinking of the Indian Armed Forces and Pakistan Armed Forces. And جنرل عاصم منیر تو بالکل کوئی معافی نہیں ان کی طرف سے. تو he says one thing, just hit them. اور مجھے تو یہ بھی پتا چلا تھا کہ in the morning of 10th May جب امریکن چیف جو سیکرٹری آف اسٹیٹ نے کانٹیکٹ کیا جنرل منیر سے, اور انہوں نے کانٹیکٹ کیا اسحاق ڈار سے, تو جنرل منیر didn't take a call of عاصم منیر. جنرل منیر didn't take call of امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ کی. اس وقت انہوں نے کال نہیں لی. انہوں نے کہا جی وہ آپریشن روم میں ہیں and he is looking after few things. تو وہ دیٹ واز اے مومنٹ کہ بیسیکلی انہوں نے کہا یہ ہمیں رسپانس کا موقع ہے, یہ ہمارے پاس روز یہ دن نہیں آنے جواب دینے کے, آج یہ ہمارے پاس موقع ہے, ہمیں مودی صاحب کو جواب دے لینے دو. اگر آج ہم نے مودی صاحب کو جواب نہ دیا تو پھر چیزیں بہتر نہیں ہوگا. سو یہ اس چیز کو دیکھیں. اب ظاہری بات ہے, اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مس لیڈ کیا نیشن کو, کانگریس کہہ رہی ہے, سارے اپوزیشن میڈیا کہہ رہا ہے. اب سارے کا سارا میڈیا پیچھے پڑ گیا ہے اس پائلٹ کے, اور پائلٹ کے کیا پیچھے پڑنا ہے, حکومت کے پیچھے پڑ گیا. جب حکومت کے پیچھے پڑا ہے تو حکومت نے ظاہری بات ہے سیدھا سیدھا پیغام بھیجنا ہے. انہوں نے کہنا جی ان کو فارغ کریں. ہم نے کب منع کیا تھا؟ حکومت تو نہیں کبھی بھی اپنے سر پہ لیتی. دیکھیں حکومت اس طرح کی چیزیں نہیں کرتی, حکومت اس طرح کی چیزیں نہیں کر رہی. سمجھ رہے ہیں بات؟ حکومت اس طرح کی چیزیں نہیں کرتی. سو یہ چیز کو تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. اب دیکھتے یہ ہیں کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو شاید نارملی پاکستان جو ہے وہ کہے گا کہ جناب ہماری تو لاٹری نکل آئی, ہم تو جو کہہ رہے تھے ٹھیک کہہ رہے تھے, انڈیا کے اندر لڑائی ہے. میں نے کیا کہا ہے, دیر از اے لڑائی گوئنگ آن ان انڈیا سنس آپریشن سندور. پاکستان کو کوئی کلیریفیکیشن نہیں دینی پڑ رہی, نہ پاکستان کی فوج کو. دیکھیں فوج کو آپ جتنا مرضی کرٹیسزم کرنا کوشش کریں, فوج کو وہ کرٹیسزم کرنا مشکل ہوتا ہے. وہ جی وہ دے ہائڈ بیہائنڈ جی مورال ڈاؤن ہو جائے گا فوج کا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, جو ایک پوری دنیا میں چلتا ہے, انڈیا کے اندر بھی, پاکستان کے اندر, ساری جگہوں کے اندر. جیسے امریکہ نے حملہ کیا ایران کی اس پہ نیوکلیئر سائٹ پہ, تو سیکٹری ہیگ پیٹرسن نے کیا کہا, اس نے کہا یار وہ تو تم لوگ انڈیا ہماری امریکن فوج کی پروفیشنلزم پہ کوسچن مارک کر رہے ہو. یو آر کوسچننگ the professionalism of the American forces. آپ کی ایسی کی تیسی. وہ CNN کے پیچھے بھی پڑ گئے, سارے پڑ گئے, تمہیں پتہ ہی نہیں ہے. وہ میں دیکھ رہا تھا, انہوں نے کہا جی ہمارا جو سب سے ینگ آفیسر تھا اس کو بھی 2 سال ہوئے تھے ٹریننگ کیے, وہ 21 سال کا تھا کہ 19 سال کا تھا. جو ہمارا سب سے بڑا آفیسر تھا اس کی اتنی تربیت تھی, یہ تھا وہ تھا, جو پھر چیزیں چلتی ہیں. اسی طرح انڈیا کے اندر بھی یہی ہوا. ٹھیک ہے نا جی. وہ ہوا جس کی وجہ سے معاملات جو ہیں وہ تھوڑے سے ڈسٹرب ہو گئے.